पाकिस्तान अमेरिका ईरान जंग खत्म कराने के लिए सिफारती महाज पर सरगर्म। सदर ट्रंप का फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से राबता और वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेरे सदारत अहम इजलास। अस्करी क़यादत भी सर जोड़ के बैठ गई। वजीर आजम ने मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए रोज़ामंदी का इजहार कर दिया। शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर ट्रंप और स्टीव विटकॉफ समेत ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची को एक्स पर अपना पैगाम भी टैग कर दिया। वज़ीर आज़म ने लिखा, पाकिस्तान मशरक़ वुस्ता में जंग के खात्मे के लिए पुरअज़्म, अमन और सलामती के लिए मुज़ाकराती अमल का खैर मकदम करते हैं और पाकिस्तान अमेरिका ईरान मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए भी तैयार है। मेज़बानी को अपने लिए एजाज़ समझता है, चाहते हैं जारी तनाज़े के जामे हल तक पहुँचा जा सके। ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से इस्लामाबाद में समा के नुमाइंदे उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान खान, बताइए मज़ीद इस हवाले से क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, ईरान अमेरिका जंग बंद कराने के लिए पाकिस्तान ने अपनी सहूलतकारी की पेशकश जो है वो कर दी है और वज़ाहत तौर पर वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कई घंटों पर मुहित इजलास हुआ था, जिसमें जायज़ा लिया गया पाकिस्तान की इस वक्त जो आलमी उफ़क़ के ऊपर अहमियत है, जो किरदार है क़याम अमन के लिए, वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से जो इजलास के बाद एक्स पर बयान आया, उसने सूरत हाल को मज़ीद वाज़े कर दिया। वज़ीर आज़म को तमाम तर इस वक्त जो सफ़ारतकारी थी, जो वज़ारत ख़ारजा की जानिब से राब्ते किए गए, वज़ीर आज़म के जो सरबराहान मुमलिकत से राब्ते हुए, उस हवाले से तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा लिया गया और उसके बाद ये फ़ैसला किया गया कि पाकिस्तान अपना किरदार सफ़ारतकारी के ज़रिए और अस्करी सफ़ारतकारी के ज़रिए जारी रखेगा। इस इजलास में ये फ़ैसला किया गया है कि पाकिस्तान और ख़ित्ते की सलामती को मुकद्दम रखा जाएगा, उसको तरजीह दी जाएगी और साथ ही साथ पाकिस्तान ने अपनी मुकम्मल तैयारी कर ली है कि ईरान और अमेरिका रजामंद होते हैं तो पाकिस्तान इन दोनों ममालिक में कशीदगी के ख़ात्मे के लिए और ख़ित्ते में क़याम अमन के लिए सालसी की, सहूलतकारी की और मेज़बानी की जो खिदमात है वो सरंजाम देने की पेशकश बाज़ाब्ता तौर पर कर दी गई है। तो ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है, ये बड़ी अहम पेशरफ्त है कि पाकिस्तान ये किरदार अदा करने जा रहा है। आलमी उफ़क़ पर ये अहमियत मिल रही है कि पाकिस्तान की तरफ नज़रें हैं और ये देखा जा रहा है, दुनिया देख रही है कि पाकिस्तान क़याम अमन के लिए किस तरह की कोशिशें कर रहा है। तो ये अहम डेवलपमेंट थी जो कि आज इवॉल्व हुई है और जंग बंदी की तरफ जो है वो पेश कदमी की जा रही है और पाकिस्तान का इस मामले में सबसे अहम किरदार होगा। जी, मशरक़ वुस्ता में लगी जंग की आग बुझाने के लिए पाकिस्तान फ्रंट पर मौजूद व्हाइट हाउस के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सदर ट्रंप के दरमियान बातचीत की तस्दीक। तर्जुमान कैरोलिन लेविट का कहना है कि मामला इंतहाई हसास है, अमरीका मामले पर मीडिया के जरिए मुज़ाकरात नहीं करेगा, बाज़ाब्ता ऐलान होने तक क़यास आराइयों को हतमी ना समझा जाए। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इतवार को अमरीकी सदर से बात की। सीनियर पाकिस्तानी हुकाम ने ईरानी ओहदेदारों स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर के पसे पर्दा राबते कराए। And also I have to say my favorite field marshal from Pakistan, who's not here, but the Prime Minister is here and you're going to give his regards. जंग हो या अमन, सुपर पावर अमेरिका को फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सूरत में मुश्किल कुशा नजर आया। ईरान में लगी आग बुझाने के लिए पाकिस्तान की मिलिट्री डिप्लोमेसी का दुनिया भर में चर्चा। व्हाइट हाउस ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ बातचीत की तस्दीक कर दी। कैरोलाइन लेविट ने वाज़े किया, यह हसास सिफारती बातचीत है, अमेरिका इस मामले पर मीडिया के जरिए मुज़ाकरात नहीं करेगा। सदर ट्रंप भी ईरान से राबतों की तस्दीक कर चुके हैं। Mr. Kushner had them. They went, I would say, perfectly. I would say that if they carry through with that, it'll end that problem. फाइनेंशियल टाइम्स ने दावा किया कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने इतवार को अमरीकी सदर ट्रंप से बात की। इस्लामाबाद खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए सालिस के तौर पर पेश कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक सीनियर पाकिस्तानी हुकाम तेहरान और वाशिंगटन के पस पर्दा राबते करा रहे थे। इस्लामाबाद ने ही ईरानी हुकाम स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर के पस पर्दा राबते कराए। इससे पहले बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स भी ईरान और अमरीका के दरमियान बातचीत और इसमें पाकिस्तान के अहम किरदार का बता चुका है। तुर्की और मिस्र भी कशीदगी में कमी लाने के लिए अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तीनों ममालिक ने स्टीव विटकॉफ और अब्बास अराग़ची से भी अलग अलग मुज़ाकरात किए ताकि खित्ते में लगी आग को जल्द से जल्द बुझाया जा सके। अमेरिका की जानिब से 15 निकात मिल गए। सालिसों की जानिब से मिलने वाले निकात का जायजा लिया जा रहा है। ईरान के सीनियर ओहदेदार की CBS न्यूज से गुफ्तगू, कहा निकात का जायजा लेने के बाद बयान जारी किया जाएगा। अमरीका और इसराइल ईरान पर हमले फौरी बंद करें, अक़वाम आलम का मुतालबा जोर पकड़ने लगा। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी का ईरानी हम मनसब अब्बास अराग़ची से राब्ता, कहा
مسائل کو بات چیت سے حل کیا جانا چاہیے، طاقت کے ذریعے نہیں۔ امید ہے تمام فریق امن کے نئے موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جلد امن مذاکرات شروع کریں گے۔ روس نے امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کو مشرق وسطی کے لیے خطرناک قرار دے دیا۔ روسی ایوان صدر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ جنگ کو بحیرہ قزوین تک بڑھانا انتہائی خطرناک ہوگا۔ روسی وزیر خارجہ نے کہا امریکی حملے تجارتی اور توانائی منڈیوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ سفارتکاری ہی آگے بڑھنے کا واحد قابل عمل راستہ ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا اماراتی ہم منصب شیخ عبداللہ بن زید ال نہیان سے رابطہ، علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ اسحاق ڈار نے کشیدگی میں فوری کمی پر زور دیا۔ یو اے میں 3 پاکستانی شہریوں سمیت قیمتی جانوں کے ضیاع پر بھی افسوس کا اظہار کیا اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اعادہ کیا۔ مکہ اور اسرائیل کی مذاکرات سبوتاژ کرنے کی کوشش، ٹرمپ کے منع کرنے کے باوجود ایران میں گیس تنصیبات پر حملے کر دیے۔ تہران اور بشہر میں شدید دھماکے، توانائی انفراسٹرکچر نشانہ، خرم شہر میں گیس پائپ لائن اور اصفہان میں گیس پریشر ریڈکشن اسٹیشن پر بم برسا دیے۔ تبریز میں بمباری سے 6 شہری شہید، مزید 122 زخمی ہو گئے۔ یونیورسٹی پر حملے میں باپ بیٹا زندگی سے ہاتھوں بیٹھے۔ امریکہ اور اسرائیل کے حملوں میں اب تک 498 اسکول، 281 اسپتال تباہ ہوئے، 62,000 رہائشی یونٹس کو نقصان پہنچا۔ اسرائیل کی لبنان میں بھی وحشیانہ کارروائیاں، کئی عمارتوں کو نشانہ بنایا۔ بیروت پر حملے میں 5 افراد جاں بحق اور 9 افراد زخمی ہوئے۔ پاسداران انقلاب نے حملوں کی 79ویں لہر داغ دی۔ سجیل، عماد اور خیبر شکن میزائلوں کی بوچھاڑ، تل ابیب میں گاڑیوں اور گھروں کو نقصان پہنچا، متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ حیفا میں ایرانی میزائلوں نے تباہی مچا دی، ہر طرف آگ بھڑک اٹھی، صہیونی شہری بنکرز میں چھپ گئے۔ خطے میں امریکی تنصیبات بھی ایران کا ہدف، کویت میں ڈرون حملے سے پاور ٹرانسمیشن کی 7 لائنیں متاثر، سعودی عرب کا 24 گھنٹوں میں 30 ڈرونز گرانے کا دعویٰ۔ متحدہ عرب امارات نے بھی متعدد بیلسٹک میزائل مار گرائے، بحرین نے بھی حملے ناکام بنا دیے۔ اربیل میں میزائل حملے میں 6 کرد فوجی ہلاک۔ ایران میں جاسوسی کے الزام میں مزید 30 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ پاسداران انقلاب نے امریکی ڈرون مار گرایا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی نے جنگ بندی کی شرائط بتا دیں، کہا ایران کے معاملات میں مداخلت نہ کرنے کی ضمانت دینا ہوگی۔ توانائی تنصیبات پر حملہ ہوا تو واشنگٹن خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ امریکہ نے کوئی حرکت کی تو بحری جہاز خلیج عرب میں ڈبو دیں گے۔ امریکہ کے پاس دلدل سے نکلنے کے لیے زیادہ وقت باقی نہیں بچا۔ نقصانات کے ازالے اور معاشی پابندیاں ہٹنے تک جنگ نہیں رکے گی۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو تباہی کا حساب دینا پڑے گا۔ صدر ٹرمپ نے ایران پر حملے کی ذمہ داری اپنے وزیر جنگ پر ڈال دی۔ گزشتہ روز ریاست ٹینیسی میں خطاب کے دوران امریکی صدر نے کہا ایران کے خلاف فوجی کارروائی کی حمایت سب سے پہلے پیٹ ہیگسیت نے کی تھی۔ I think you were the first one to speak up, and you said, let's do it, because you can't let them have a nuclear weapon. So we are now having really good discussions. They started last night, a little bit, the night before that. لبنان نے ایران کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کر دیے، ایرانی سفیر کو ملک چھوڑنے کا حکم بھی دے دیا، تہران سے اپنا سفیر بھی واپس بلا لیا۔ لبنانی حکومت نے ایرانی سفیر کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دیا تھا، انہیں چند ماہ پہلے تعینات کیا گیا۔ عرب میڈیا کے مطابق ایرانی سفیر کو اسرائیلی دباؤ پر نکالا گیا ہے۔ محمد باقر ذوالقدر کو ایرانی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کا سیکریٹری مقرر کر دیا گیا۔ ایرانی صدر کے نائب برائے مواصلات نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اعلان کر دیا محمد باقر ذوالقدر کو شہید رہنما علی لاریجانی کی جگہ تعینات کیا گیا، جو چند روز پہلے اسرائیلی حملے میں شہید ہو گئے تھے۔ مشرق وسطی تنازع پر پاکستان کا موقف واضح ہے، میڈیا قیاس آرائیوں سے گریز کرے۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں سفارتکاری اور مذاکرات کے لیے رازداری اہم ہوتی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے مزید کہا گیا کہ پاکستان مشرق وسطی تنازع کے پرامن حل کے لیے پرعزم ہے اور اس حوالے سے سفارتی کوششیں جاری ہیں۔ ترجمان کے مطابق سفارتکاری اور مذاکرات کے عمل کو مؤثر بنانے کے لیے رازداری انتہائی اہم ہوتی ہے تاکہ مثبت نتائج حاصل کیے جا سکیں۔ انہوں نے ذرائع ابلاغ پر زور دیا کہ وہ قیاس آرائیوں سے گریز کریں اور کسی بھی پیش رفت، فیصلوں یا نتائج سے متعلق سرکاری اعلانات کا انتظار کریں۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کے لیے تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔
भारतीय अदालत से चेयरपर्सन दुख्तरान मिल्लत आसिया अंद्राबी को उम्र कैद की सजा। हुर्रियत रहनुमा अब्दुल हमीद लून का भारतीय अदालत के फैसले पर सख्त रद्द-ए-अमल। भारत की मुतासिब अदालत के फैसले की शदीद मजम्मत करते हैं, ये उन्होंने कहा है। और इसी हवाले से आपको अहम खबर भी देते चलें, और ये खबर जो है ये सामने आ रही है जिसकी आपको तफसीलात बता रहे हैं। नाहिदा नसरीन और फहमीदा सूफी को 30-30 साल कैद की सजा भी सुनाई गई है।